अस्सलाम वालेकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि वज़ीर आज़म मुल्की मामला से नाआशना हैं और इन्हें परवाह ही नहीं कि मुल्क में क्या हो रहा है। नून लीग के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने PDM रहनुमाओं के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कराची वाक़या रिकॉर्ड का हिस्सा है और कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी सब के सामने है। उन्होंने कहा कि कराची वाक़े पर वज़ीर आज़म को चाहिए था कि वो वज़ीर आला सिंध को फ़ोन कर दे और उनसे इस मामले पर बात करते, लेकिन क्या गुज़िश्ता दिनों से वज़ीर आज़म ने मुल्की मामलात पर कोई बात की? वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा है कि पाकिस्तान की मईशत में मुसलसल बेहतरी आ रही है, जिसके बाइस गुज़िश्ता साल की निस्बत हमारा अकाउंट खसारा ख़त्म हो गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि मुल्क की तरसीलात ज़र में 29% इजाफा हुआ है। शिबली फराज ने बताया कि तमाम तर सूरत हाल में वज़ीर आज़म महंगाई के मामले पर परेशान है, क्योंकि वज़ीर आज़म गरीबों का दर्द रखते हैं। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने मस्कन चौरंगी धमाके को कुदरती गैस का धमाका करार दे दिया। गुलशन इकबाल मस्कन चौरंगी के करीब रिहायशी इमारत में होने वाले धमाके की इब्तदाई रिपोर्ट हासिल कर ली। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक बम डिस्पोजल स्क्वाड का कहना है कि मस्कन चौरंगी में होने वाला धमाका कुदरती गैस लीकेज से हुआ है और जाए बकवा से चूल्हे का बर्नर मिला है, जो पुलिस के हवाले कर दिया गया है। बम डिस्पोजल स्क्वाड का कहना है कि जाए बकवा से किसी किस्म का कोई बारूदी मवाद बरामद नहीं हुआ और किसी धमाका खेज डिवाइस के शवाहिद भी नहीं मिले। दूसरी जानिब तर्जुमान सुई सौदरन ने दावा किया है कि मस्कन चौरंगी पर होने वाला धमाका गैस लीकेज से नहीं हुआ। वज़ीर आला सिंध ने गुलशन इकबाल धमाके का नोटिस ले लिया। मुराद अली शाह ने धमाके में होने वाले नुकसान पर गहरे दुख का इजहार करते हुए कमिश्नर कराची से वाक़े की तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। सूबाई वज़ीर सईद गनी ने भी जाए बकवा का दौरा किया। कहते हैं कि धमाके की नौयत का तयन होना अभी बाकी है। दहशतगर्दी या गैस लीकेज का वाक़या हो सकता है। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद धमाके की नौयत का अंदाजा होगा। कल भी दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, ताहम आज कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का कहना है कि कोई शुबा ही नहीं कि सिंध पुलिस के अफसरान बिलावल हाउस के इशारे पर छुट्टी पर गए। फवाद चौधरी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने एक बयान में कहा कि इदारों को नीचा दिखाने की कोशिशें और साजिशें नाकाम बनानी होंगी। सिंध पुलिस के अफसरान बिलावल हाउस के इशारे पर छुट्टी पर गए, इसमें कोई शुबा नहीं है। गवर्नर सिंध का कहना है कि वज़ीर आला सिंध कराची वाक़े पर खुलकर बताएं, मुबहम बातों से काम नहीं चलेगा। अपने एक बयान में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा कि कराची वाक़े पर आर्मी चीफ ने नोटिस लिया है, अब तहकीकात के बाद सब कुछ सामने आएगा। उन्होंने कहा कि गरीब आदमी कुछ करे तो उसको फौरी सजा मिल जाती है। पुलिस उस वक्त अपनी जिम्मेदारी पूरी कर लेती तो ऐसा ना होता। ये इतना बड़ा वाक़या तो नहीं था। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से सिंध पुलिस की मौजूदा सूरत हाल पर IG सिंध, एडिशनल IG और DIG समेत तमाम सीनियर अफसरान को आज तलब कर लिया। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कराची में सिंध के IG पुलिस मुश्ताक महर की रिहाइशगाह भी गए थे। बिलावल भुट्टो ने सिंध पुलिस की दहशतगर्दी और जराइम के खिलाफ किरदार को सराहा और पुलिस अफसरान के सामने कराची वाक़े पर इजहार मज़म्मत किया। बिलावल भुट्टो का कहना था कि सिंध पुलिस ने दहशतगर्दी और जराइम के खिलाफ काबिल सताइश खिदमात अंजाम दी हैं। सिंध पुलिस ने मुल्क दुश्मन अनासर के खिलाफ मिसाली कारनामे अंजाम दिए। मोटर वे पर खातून से ज्यादती के मामले पर अहम पेशरफ, मुतासरा खातून ने दोनों मुलजिमों आबिद मलहई और शफकत को शनाख्त कर लिया। पुलिस ज़राए का कहना है कि ज्यादती में मुलव्विस दोनों मुलजिमान की शनाख्त परेड मुकम्मल हो गई और मुतासरा खातून ने दोनों मुलजिमों को शनाख्त कर लिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक दोनों मुलजिमान आबिद मलहई और शफकत को मुतासरा खातून के सामने लाया गया, जिसके बाद दोनों मुलजिमान को मुतासरा खातून ने पहचान लिया। मुलजिम की शनाख्त परेड की कार्रवाई कैंप जेल में मुकम्मल की गई। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आइन और कानून के साथ खड़ी है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि आज सिंध असेंबली में तारीखी दिन है। आज मालूम हो जाएगा कौन सिंध के माही गिरोह के खिलाफ है, कौन सिंध के जज़ायर के साथ खड़ा है और कौन इसके खिलाफ है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अदालत में तलबी का इश्तिहार इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आवेज़ा कर दिया गया। नवाज शरीफ की अदालत में तलबी के इश्तिहार की कापियां इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दाखिली दरवाजे पर चस्पा की गई हैं। हुकूमत ने अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स और एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की तलबी के इश्तिहारात अखबार में शाया कराए थे। लाहौर की एहतसाब अदालत ने मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ को जेल में कानून के मुताबिक सहूलियात फराहम करने का हुक्म दे दिया। लाहौर की एहतसाब अदालत ने नून लीग के शहबाज शरीफ को सहूलतों की फराहमी से मुताल्लिक दरख्वास्त पर एडमिन जज जवादुल हसन ने समाअत की। समाअत के दौरान एहतसाब अदालत ने दरख्वास्त पर फैसला सुनाया और शहबाज शरीफ को कानून के मुताबिक सहूलियात फराहम करने का हुक्म दिया।
قومی احتساب بیورو لاہور نے مسلم لیگ نون کے رہنما اور قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف کو غیر ملکی اقامہ کیس میں دوبارہ طلب کر لیا۔ خواجہ آصف کو دستاویزات سمیت 22 اکتوبر دن 2 بجے طلب کیا گیا ہے۔ نیب ذرائع کے مطابق 2004 سے 2017 کے دوران اقامہ کی کاپیاں ملازمت کے لیے دی گئیں۔ درخواست کی کاپی جبکہ ملازمت کی نوعیت، تنخواہ کے چیکس، امپلائیز فائل کی تصدیق شدہ کاپی اور اختتامی تفصیلات بھی ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ نیب کا کہنا ہے کہ بطور کنسلٹنٹ کتنی تنخواہ وصول کی اور رقم کس بینک اکاؤنٹ میں جمع ہوئی بتایا جائے۔ رقوم کی منتقلی اور کمپنی کی طرف سے سہولیات کی تفصیلات بھی طلب کی گئی ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کورونا کیسز میں اضافے کے پیش نظر ازسر 9 کڑے اقدامات کا اشارہ دے دیا اور کہا SOPs پر عدم عمل درآمد پر سخت پابندیاں دوبارہ لگ سکتی ہیں۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا اجلاس ہوا، جس میں صوبائی چیف سیکرٹریز نے بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شرکت کی۔ NCOC نے ملک میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ازسر 9 کڑے اقدامات کا اشارہ دے دیا ہے اور کہا ملک میں کورونا صورتحال کی مکمل مانیٹرنگ جاری ہے۔ SOPs عمل درآمد میں بہتری نہ ہونے پر مشکل فیصلوں کے سوا چوائس نہیں، حالات بہتر نہ ہوئے تو سروسز بند کرنے پر مجبور ہوں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہنا ہے کہ ملک میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 11,57,48,753 ہے، جن میں 45% خواتین اور 55% مرد ہیں۔ الیکشن کمیشن نے انتخابی فہرستوں کی صوبہ اور ضلع وار تفصیلات ویب سائٹ پر جاری کر دیں، جس کے مطابق پنجاب اور سندھ میں مرد ووٹرز کی شرح 55%، خواتین ووٹرز کی شرح 45% ہے، جبکہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں مرد ووٹرز کی شرح 57، خواتین کی شرح 43% ہے۔ اسلام آباد میں ووٹرز کی تعداد 8,25,833 ہے، جن میں 52% مرد اور 48% خواتین ہیں۔ حکومت کے مؤثر معاشی اقدامات کے ثمرات نمایاں ہونے لگے، مسلسل تیسرے ماہ ملکی کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری بیان میں کہا ہے کہ صرف ستمبر کے مہینے میں ملکی کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس 7 کروڑ 30 لاکھ ڈالر رہا، جو گزشتہ 7 ستمبر سے 27 کروڑ 80 لاکھ ڈالر خسارے میں تھا۔ اسٹیٹ بینک کا کہنا تھا کہ رواں مالی سال کی پہلی سماہی میں 79 کروڑ 20 لاکھ ڈالر کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس رہا، جبکہ گزشتہ سال اسی عرصے میں پاکستان کو 1 ارب 49 کروڑ 20 لاکھ ڈالر کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کا سامنا تھا۔ سابق امریکی صدر براک اوباما ڈیموکریٹ صدارتی امیدوار جو بائیڈن کی ایک انتخابی ریلی میں شرکت کر رہے ہیں۔ جو بائیڈن صدر براک اوباما کے نائب کے طور پر کام کر چکے ہیں۔ مبصرین کے مطابق اوباما کی شرکت سے جو بائیڈن کی انتخابی مہم کو تقویت ملے گی۔ یہ بات اہم ہے کہ اگلے ماہ امریکہ میں صدارتی انتخابات میں جو بائیڈن ڈیموکریٹ جماعت کی جانب سے موجودہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مقابلہ کریں گے۔ میکسیکو میں خاتون سیاحوں پر سفید شارک نے حملہ کر دیا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق میکسیکو کے قریب گوڈالپے جزیرے میں جانے والی خواتین سیاحوں پر سفید شارک حملہ آور ہو گئی۔ شارک نے حملہ کر کے پورے جنگلے کو ہلا کر رکھ دیا۔ جنگلے میں موجود سیاح شارک کے حملے سے انچوں سے محفوظ رہے۔ مذکورہ واقعے کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خونخوار شارک جنگلے کو اپنے تیز دانتوں سے توڑنے کی ناکام کوشش کر رہی ہے، جبکہ وہاں موجود سیاح خوف زدہ ہونے کے بجائے حیران کن طور پر ویڈیو بنانے میں مصروف ہیں۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ اداکارہ ماہرہ خان نے اپنی والدہ کو سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ والدہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی خوشیاں ڈھونڈ لیتی ہیں۔ ماہرہ خان نے انسٹاگرام پر اپنی والدہ کی تصویر شیئر کی، جس کے کیپشن میں انہوں نے والدہ کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے یہ بھی لکھا کہ گزشتہ روز آدھی رات میں ہم نے والدہ کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ کیک کاٹتے ہوئے جب میں نے والدہ کے لیے سالگرہ کا گیت گایا تو سب سے اونچی آواز والدہ کی اپنی تھی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کی شادی کو 20 سال مکمل ہو گئے اور اس خوشی کے موقع پر انہوں نے اپنی بیوی کے لیے خاص پیغام لکھا ہے۔ شاہد آفریدی نے مائیکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر پر ایک پوسٹ شیئر کی، جس میں انہوں نے لکھا کہ آج ہماری ازدواجی زندگی کے 20 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ الحمدللہ مجھے بے حد خیال کرنے والی، سمجھنے والی اور ہمارے بچوں کی بہترین والدہ ثابت ہونے والی شریک حیات ملی، جس پر بے حد شکر گزار ہوں۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ کراچی کے علاقے گلشن اقبال بلاک 7 میں مسکن چورنگی کے قریب عمارت میں دھماکے سے 5 افراد جاں بحق اور 28 زخمی ہو گئے، جبکہ کچھ زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ دھماکے کے 18 زخمی پٹیل اسپتال اور 4 زخمی عباسی شہید اسپتال میں زیر علاج ہیں، جبکہ 3 زخمی جناح اسپتال میں منتقل کیے گئے۔ 3 لاشیں عباسی شہید اسپتال منتقل کی جا چکی ہیں۔ مسکن چورنگی پر کراچی یونیورسٹی کے گیٹ کے سامنے قائم النور اپارٹمنٹ کی عمارت کے گراؤنڈ فلور میں ممکنہ طور پر بینک میں دھماکہ ہوا۔ اپارٹمنٹ کی عمارت کے نیچے بینک سمیت کئی دکانیں موجود ہیں۔ دھماکے سے 2 منزلہ عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ عمارت میں کئی افراد رہائشی تھے، جبکہ دھماکے کے وقت بینک میں 18 رکنی عملہ اور دیگر افراد موجود تھے۔ پولیس اور رینجرز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور شواہد اکٹھے کرنے اور ملبہ ہٹانے کا کام شروع کر دیا۔ دھماکے کے بعد عمارت کا ملبہ نیچے کھڑی گاڑیوں پر گرنے سے بھی نقصان ہوا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ابتدائی طور پر یہ گیس کا
دھماکہ ہے، تاہم ابھی کوئی واضح بات کہنا قبل از وقت ہے۔ زخمیوں کو عباسی شہید اسپتال اور جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دھماکے کی آواز دور دور تک سنائی دی گئی اور علاقے میں بھگدڑ مچ گئی۔ قریبی عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے، جبکہ عوام اور طلبہ کی بڑی تعداد جائے حادثہ پر پہنچ گئی، جن کو متاثرہ علاقے سے دور رہنے کی اپیل کی جا رہی ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق دھماکے سے متاثرہ عمارت خستہ حال ہونے کی وجہ سے لرز رہی ہے اور اس کے گرنے کا اندیشہ ہے۔ ترجمان وزیر اعلیٰ سندھ نے بتایا ہے کہ سید مراد علی شاہ نے مسکن چورنگی دھماکے کا نوٹس لے لیا ہے اور کمشنر کراچی سے واقعے کی تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے زخمیوں کے لیے فوری طبی امداد کا بندوبست کرنے کی ہدایت کی ہے اور جانی نقصان پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے بتایا کہ تمام افراد کو ٹریس کرنے کے بعد عمارت کا ملبہ مکمل ہٹانے کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ تخریب کاری سے متعلق سوال پر انہوں نے کہا کہ دھماکے سے آگ نہیں لگی اور نہ ہی بارود کی بو آئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ دھماکے کی وجہ سے متعلق ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ دھماکے سے مرنے والوں کی تاحال شناخت نہیں ہو سکی ہے، تاہم ان میں بینک کا سیکیورٹی گارڈ بھی شامل ہے۔ ترجمان سوئس سادرن گیس نے بتایا کہ عمارت کی ساری گیس لائنز محفوظ ہیں اور اس میں گیس کے 3 ڈومیسٹک میٹرز عمارت کی پچھلی طرف لگے ہوئے ہیں۔ ترجمان نے بتایا کہ عمارت میں گیس دھماکے کے کوئی امکانات نہیں ہے اور گیس کی سپلائی کو بند کر دیا گیا ہے۔ گلشن اقبال میں پٹیل اسپتال کے سینئر ڈاکٹر طارق چندریگر نے بتایا کہ اس اسپتال میں دھماکے کے 18 زخمیوں کو لایا گیا، جن میں سے 5 کی حالت تشویشناک ہے، ان کا آپریشن بھی کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ زخمیوں کو چھرے کے زخم نہیں ہے، دھماکے کی شدت کے زخم ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ زخمیوں کو طبی امداد دی جا رہی ہے۔ اس اسپتال میں کوئی لاش نہیں لائی گئی ہے، تاہم زخمیوں میں خواتین بھی شامل ہیں۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ٹیم جائے وقوع پر موجود ہے۔ ٹیکنیکل کمیٹی کی سیکرٹری انجینئر بنش شبیر ٹیم کی قیادت کر رہی ہیں۔ ڈائریکٹر گلشن اقبال محمد رقیب اور ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیمولیشن محمد ریحان بھی موقع پر موجود ہیں۔ SBCA حکام نے بتایا کہ ٹیم عمارت کی ڈیمولیشن اور خطرناک ہونے کے بارے میں رپورٹ مرتب کرے گی اور SBCA حکام معائنے کے بعد ہی عمارت کو خطرناک قرار دے سکتے ہیں۔ ریسکیو آپریشن کے بعد ٹیم عمارت کا تفصیلی معائنہ کرے گی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہنا ہے کہ ملک میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 11,57,48,753 ہے، جن میں 45% خواتین اور 55% مرد ہیں۔ الیکشن کمیشن نے انتخابی فہرستوں کی صوبہ اور ضلع وار تفصیلات ویب سائٹ پر جاری کر دیں، جس کے مطابق پنجاب اور سندھ میں مرد ووٹرز کی شرح 55%، خواتین ووٹرز کی شرح 45% ہے، جبکہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں مرد ووٹرز کی شرح 57، خواتین کی شرح 43% ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق اسلام آباد میں ووٹرز کی تعداد 8,25,833 ہے، جن میں 52% مرد اور 48% خواتین ہیں۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ لاہور میں ووٹرز کی کل تعداد 59,04,004، راولپنڈی میں 32,88,050 اور ملتان میں 27,95,727 ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق کراچی سینٹرل میں ووٹرز کی تعداد 19,67,945 ہے، کراچی ویسٹ میں 16,46,187، کراچی ایسٹ میں 15,07,345، کورنگی میں 13,67,106، کراچی جنوبی میں 11,74,124 اور منیر میں 7,33,225 ہے۔ پاک فضائیہ کے زیر اہتمام بصارت سے محروم افراد کے لیے سفید چھڑی کے دن کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ایئر مارشل محمد حسیب پراچا، ڈپٹی چیف آف دی ایئر اسٹاف نے خصوصی شرکت کی۔ بصارت سے محروم افراد کے لیے سفید چھڑی کے دن کے حوالے سے پاک فضائیہ نے PAF بیس نور خان پر ایک سیمینار کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر بصارت سے محروم افراد اور ان کے والدین کے علاوہ پاک فضائیہ کے 10 بیسز سے بصارت سے محروم افراد بھی براہ راست ویڈیو لنک کے ذریعے سیمینار میں شریک ہوئے۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف اسپیشل ایجوکیشن اور نیشنل موبلٹی اینڈ انڈیپینڈنس ٹریننگ سینٹر اسلام آباد کی طرف سے ماہرین کی ایک ٹیم نے اس تقریب کے موقع پر مختلف موضوعات پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مہمان خصوصی نے اپنے خطاب میں بصارت سے محروم خصوصی افراد کو معاشرے کا مفید شہری بنانے کی تربیت دینے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے سربراہ پاک فضائیہ کے خصوصی افراد کی بحالی کے ویژن پر بھی روشنی ڈالی۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے کراچی میں نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت تعمیراتی اجازت نامے کی رفتار میں تیزی کے لیے 2 کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں۔ SBCA نے 2 سیلز تشکیل دیے ہیں، جن کا نام سیل 1 اور سیل 2 رکھے گئے ہیں، جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ریفارمز کے تحت بلڈرز اور ڈیولپرز کی درخواستوں کی جانچ پڑتال کریں گے۔ سیل 1 کی سربراہی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل کریں گے، جبکہ ٹاؤن پلاننگ اینڈ ریگولیشنز کے ڈائریکٹر، ڈیزائن اینڈ اسٹرکچر ڈائریکٹر، ڈائریکٹر برائے IT اور بلڈرز ایسوسی ایشن کے نمائندے بھی شریک ہوں گے۔ سیل 1 کراچی میں 400 مربع گز سے زیادہ پلاٹوں کی تعمیرات سمیت ڈیزائن اسٹرکچر کی اجازت
नामे और खरीदो फरोख्त की इजाज़त दे सकेगा। सेल 1 पर तामीरात की मंजूरी 30 दिन के अंदर देना लाजमी होगी, जबकि NOCs तामीराती मंजूरी के बाद इजाज़तनामे जारी किए जाएंगे। सेल 2 कैटेगरी 1, 2 और 3 की इमारतों को फास्ट ट्रैक निज़ाम से तामीर करने की इजाज़त देता है, जिसकी निगरानी SBCA के डायरेक्टर इदरीस अब्दुल गफ्फार, सैयद आसिफ रिजवी और इरफान नकवी कर रहे हैं। सेल 2 कमेटी के चेयरमैन DG के सवाबदीद पर इजाज़तनामे देंगे। इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग के आलमी इदारे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के इजलास का आगाज़ होने जा रहा है। 3 रोज़ा इजलास 23 अक्टूबर तक जारी रहेगा और कोरोना वबा के बायस इसका इनेकाद वर्चुअली होगा। यहाँ सवाल ये पैदा होता है, क्या पाकिस्तान इस मरतबा ग्रे लिस्ट से निकलने में कामयाब हो जाएगा या फिर नहीं होगा? हक़ाइक़ पर मबनी तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग के आलमी इदारे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के इजलास की अहमियत पाकिस्तान के लिए इसलिए बहुत ज़्यादा है क्योंकि इस नशिस्त के दौरान पाकिस्तान की मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग के शोबों में होने वाली अब तक की पेशरफ्त का जायजा लिया जाएगा, जिसकी बुनियाद पर यह फैसला होगा कि आया पाकिस्तान को मजीद ग्रे लिस्ट में रखा जाए या नहीं। गुज़िश्ता चंद रोज़ के दौरान ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान की शमूलियत के बारे में चंद नई तफसीलात सामने आई हैं, जिन्होंने नए सवालात को जन्म दिया है। 11 अक्टूबर को मनी लॉन्ड्रिंग का जायजा लेने वाले एशिया पैसिफिक ग्रुप की एक रिपोर्ट में पाकिस्तान को इनहेंस्ड फॉलोअप फहरिस्त में डाला गया है। APG के मुताबिक ऐसा करने की वजह यह है कि पाकिस्तान ने मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग की रोकथाम में कोई खास पेशरफ्त नहीं की है। APG FATF से मुंसलिक एक इदारा है जो खित्ते में FATF की ज़िली शाख के तौर पर काम करता है। इसी तर्ज के ज़िली इदारे यूरोप, जनूबी अमरीका और दीगर खित्तों में भी हैं। APG में खित्ते के मुख्तलिफ ममालिक शामिल होते हैं जो इदारे को वक्तन फ़वक्तन सिफारिशात देने के साथ साथ इनको FATF की फहरिस्त में शामिल ममालिक की पेशरफ्त से आगाह करते हैं, पेशरफ्त से मुतालिक आगाह भी करते हैं। 21 से 23 अक्टूबर तक होने वाले इजलास में FATF की तरफ से APG की इसी रिपोर्ट का जायजा लिया जाएगा और पाकिस्तान के हुकाम की तरफ से दहशतगर्दी में मुलविस गिरोहों के खिलाफ अब तक की जाने वाली कार्रवाई और इन्हें मुआशी मदद फराहम करने वाले इदारों और अफराद के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाई का जायजा लिया जाएगा। APG ने अपनी हालिया रिपोर्ट में इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान FATF की 27 सिफारिशात पूरी करने में मसरूफ अमल है और टेरर फाइनेंसिंग की रोकथाम के लिए 15 मामलात पर कानून साजी भी कर चुका है। लेकिन इसके साथ ही रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि चंद सिफारिशात पर अमल दरामद नहीं किया गया, जिससे ये तासुर मिल रहा है कि इदारा पाकिस्तान की जानिब से इस ज़मन में किए जाने वाले इक़दामात से ज्यादा मुतमईन नहीं। अब तक पाकिस्तान ने FATF की 27 सिफारिशात में से सिर्फ 14 पर अमल किया है। बाकी रह जाने वाली 13 सिफारिशात को पूरा करने के लिए रवा साल फरवरी में FATF की तरफ से पाकिस्तान को 4 माह का वक्त दिया गया था। इन सिफारिशात पर अमल दरामद की बुनियाद पर ही FATF किसी मुल्क को ग्रे या ब्लैक लिस्ट में शामिल रखने या निकालने का फैसला करता है। किसी मुल्क को इनहेंस्ड फॉलोअप लिस्ट में रखने का मतलब ये है कि इस मुल्क की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात की मॉनिटरिंग में इजाफा किया गया है। किसी भी मुल्क की ग्रे लिस्ट में शमूलियत के बाद इस मुल्क की पेशरफ्त गैर तसल्ली बख्श होने पर मॉनिटरिंग में इजाफा कर दिया जाता है। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान को जून 2018 में FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था। ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि FATF के मुताबिक पाकिस्तान दहशतगर्दी में मुलविस गिरोहों और दहशतगर्दों की माली अनात कर रहा था। ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान ने बहुत से मुश्तबा दहशतगर्दों और दहशतगर्दी में मुलविस अफराद की गिरफ्तारियां भी की। इसी सिलसिले में अप्रैल 2019 में कलअदम तंजीम जमातुल दावा से मुंसलिक तंजीमों और अफराद को भी गिरफ्तार किया गया और सजाएं सुनाई गयी। जुलाई 2019 में जमातुल दावा के सरबराह हाफिज सईद को गिरफ्तार किया गया और फिर इन पर फर्द जुर्म भी आयद की गई। इस वक्त दुनिया के 18 ममालिक FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल हैं। इसी तरह एक ब्लैक लिस्ट भी है जिसमें इस वक्त दुनिया के 2 ममालिक ईरान और शुमाली कोरिया शामिल हैं। ग्रे लिस्ट में मौजूद ममालिक पर आलमी सतह पर मुख्तलिफ नौइयत की मुआशी पाबंदियाँ लग सकती हैं, जबकि आलमी इदारों की जानिब से कर्जों की फराहमी का सिलसिला भी इसी बुनियाद पर रोका जा सकता है। पाकिस्तान 2000 की दहाई से दहशतगर्दों की मुआशी मुआवनत और पुष्ट पनाही के इल्जाम का आलमी सतह पर सामना करता आ रहा है। इस बारे में जहाँ इंडिया की तमाम तर तवज्जो का मरकज आने वाले दिनों में होने वाली FATF की मीटिंग है, वहीं अमरीका भी इस तमाम तर सूरत हाल को बगौर देख रहा है। इस बारे में हाल ही में पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस उम्मीद का इजहार किया था कि पाकिस्तान बहुत जल्द फहरिस्त से निकल जाएगा, लेकिन इस बारे में उन्होंने ये वाज़ेह नहीं किया कि कितना जल्दी मुमकिन हो सकेगा। इससे पहले भी पाकिस्तान सन 2013 से सन 2016 तक ग्रे लिस्ट का हिस्सा रह चुका है, लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान के इत्तेहादी मानते हैं कि महदूद वसाइल होने के बावजूद पाकिस्तान दहशतगर्दी को रोकने की तमाम तर कोशिशें कर रहा है। इंडियन मीडिया की जानिब से ऐसा तासुर दिखाया जा रहा है कि पाकिस्तान दुनिया की आंखों में धूल झोंक रहा है और दर हकीकत FATF की सिफारिशात पर अमल नहीं किया जा रहा। अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि FATF की 21 अक्टूबर से शुरू होने वाली मीटिंग में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटाने या मजीद रखने में APG की हालिया रिपोर्ट्स किस हद तक असरअंदाज होंगी। अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद में पाकिस्तानी कौंसल खाने के करीब भगदड़ मचने से 12 खवातीन जाँ बहक हो गयीं। सूबाई गवर्नमेंट के तर्जुमान ने वाक़े की तस्दीक कर दी। तमाम अफराद पाकिस्तान का वीज़ा हासिल करने आए थे।
अगवान खबर रसा इदारे के मुताबिक सूबा नंगरहार के शहर जलालाबाद में पेश आए इस वाक़े में 9 खवातीन समेत 3 मर्द भी जख्मी हुए। तर्जुमान सूबाई गवर्नर अताउल्ला खान ने हलाकतों की तस्दीक करते हुए कहा कि हादसे में जख्मी और जाँ बहक होने वाले पाकिस्तान का वीज़ा हासिल करने के लिए पाकिस्तानी कौंसल खाने के बाहर जमा थे। अगवान मीडिया का बताना है कि रोजाना की बुनियाद पर सैकड़ों अफराद पाकिस्तान के वीजे के हुसूल के लिए पाकिस्तानी कौंसलेट के बाहर जमा होते हैं, जिनमें बाज़ अफराद तो एक रात कबल ही कतार लगा लेते हैं। अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफीर मंसूर खान ने ट्वीट के हादसे पर अफसोस का इजहार किया। ट्विटर पर जारी बयान में उन्होंने कहा कि वाकया पाकिस्तानी कौंसल खाने से 5 किलोमीटर दूर जलालाबाद के स्टेडियम में पेश आया। हम मुतासरीन के अहल खाना से हमदर्दी रखते हैं। पाकिस्तानी सफीर ने कहा कि हम अफगान हुकाम के साथ मिलकर वीजा के लिए दरख्वास्त देने वालों को बेहतर सहूलतों की फराहमी में मसरूफ़ अमल हैं। पाकिस्तान नई पॉलिसी के तहत अफगान शहरियों को वीजा जारी करने के अमल को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए पुरअज़्म है। आज का दिन पाकिस्तान क्रिकेट की तारीख में एक खास अहमियत का हामिल है, क्योंकि लेजेंडरी बैट्समैन जावेद मियांदाद और मायानाज बल्लेबाज कासिम उमर ने श्रीलंका के खिलाफ आज ही के दिन डबल सेंचुरियां स्कोर की थीं। 16 अक्टूबर से 21 अक्टूबर 1985 तक फैसलाबाद में खेला गया मैच अगरचे ड्रॉ हो गया था, मगर ये मैच इसलिए पाकिस्तान क्रिकेट के लिए अहमियत का हामिल है क्योंकि दोनों खिलाड़ियों ने एक ही दिन डबल सेंचुरियां स्कोर की। आप यकीनन हैरान होंगे कि टेस्ट मैच 6 रोज तक कैसे खेला गया, लेकिन इसमें हैरानी की कोई बात नहीं, क्योंकि इस वक्त टेस्ट मैचेस में खिलाड़ियों को 3 दिन खेल के बाद 1 दिन आराम का मिलता था। इस मैच का टॉस जीतकर श्रीलंका ने पहले बैटिंग का फैसला किया था और बैटिंग के लिए इंतहाई साजगार विकेट पर श्रीलंकन बल्लेबाजों ने पहली इनिंग्स में 479 रन स्कोर किए। श्रीलंका की जानिब से अरविंदर डिसल्वा ने 122 रन की इनिंग्स खेली। जवाब में पाकिस्तानी ओपनर्स मुदस्सिर नजर और शुएब मोहम्मद ने 86 रन का आगाज फराहम किया। शुएब मोहम्मद 33 रन बनाकर आउट हुए, जबकि 158 के मजमुई स्कोर पर मुदस्सिर नजर भी 78 रन बनाकर LBW आउट हुए। तीसरे नंबर पर बैटिंग के लिए आने वाले कासिम उमर और चौथे नंबर पर आने वाले कप्तान जावेद मियांदाद ने शानदार बैटिंग की और दोनों ने डबल सेंचुरियां स्कोर की। कासिम उमर 206 रन बनाकर आउट हुए, जबकि जावेद मियांदाद 203 रन बनाकर नॉट आउट रहे। जावेद मियांदाद के नाम से तो तकरीबन हर कोई वाकिफ है, लेकिन कीनिया में पैदा होने वाले कासिम उमर का शुमार भी पाकिस्तान के बेहतरीन बैट्समैनों में होता था। वो ओपनिंग के साथ साथ मिडिल ऑर्डर पोजीशंस पर बेहतरीन बैटिंग करते थे। मेक्सिको में खातून सयाहों पर सफेद शार्क ने हमला कर दिया, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। शार्क ने किस अंदाज में हमला किया, हमले के वक्त खातून की क्या कैफियत थी, जानते हैं इस रिपोर्ट में। गैर मुल्की खबर रसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक मेक्सिको के करीब ग्वाडालपे जजीरे में जाने वाली खवातीन सयाहों पर सफेद शार्क हमलावर हो गई। शार्क ने हमला करके पूरे जंगले को हिला कर रख दिया। जंगले में मौजूद सयाह शार्क के हमले से इंचों से महफूज रहे। मज़कूरा वाक़ये की वीडियो वायरल हो गई। वीडियो में देखा जा सकता है कि खूनख्वार शार्क जंगले को अपने तेज दांतों से तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही है, जबकि वहाँ मौजूद सयाह खौफजदा होने के बजाय हैरान कुन तौर पर वीडियो बनाने में मसरूफ हैं। जिम नामी सयाह का कहना था कि हम दुनिया की सबसे बड़ी ग्रेट वाइट शार्क की तलाश में थे और एक खुसूसी शार्क पर मबनी मुहिम चला रहे थे। उन्होंने कहा कि हमने इस शार्क को गुज़िश्ता सालों में ग्वाडालपे जजीरे में काम के दौरान कई बार देखा था और वो हमारी पसंदीदा शार्क बन गई थी। उन्होंने बताया कि वो एक बड़ी वाइट शार्क में से एक है। जजीरे के दौरे के मौके पर आपको इसका सामना करना पड़ सकता है। सयाह का कहना था कि शार्क के हमले में खवातीन को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचा, वो बिल्कुल महफूज हैं। उन्होंने बहादुरी से सारे मंजर की वीडियो कैमरे में महफूज की। चीन में 14 साल लड़के ने दावा किया है कि वो दुनिया का सबसे तवील क़ामत लड़का है, जिसका कद 7 फीट 3 इंच है। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की इंतजामिया ने दरख्वास्त का जायजा लेना शुरू कर दिया। गैर मुल्की खबर रसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक 14 साल चीनी तालिब इल्म ने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दरख्वास्त दायर की है कि इसे दुनिया का सबसे लंबा लड़का होने का एजाज दिया जाए, जिसके बाद इंतजामिया ने लड़के के कद की पैमाइश का जायजा लेना शुरू कर दिया। जल्द ऐलान मुतवक्किल है। रिपोर्ट के मुताबिक रिनक्यू नामी लड़का अपने स्कूल में भी मुनफरद नजर आता है। इसके लिए खुसूसी तौर पर डेस्क तैयार किया गया है, जबकि यूनिफॉर्म और कपड़े भी ऑर्डर्स पर बनाए जाते हैं। तवील अलकामत लड़का 9वीं जमात का तालिब इल्म है, जबकि इसका कद मुसलसल बढ़ रहा है। ख्याल रहे कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दुनिया के सबसे कदावर होने का एजाज अमरीकी लड़के को हासिल है, जिसे 16 साल की उम्र में 7 फीट 2 इंच कद होने की वजह से दुनिया का तवील अलकामत लड़का करार दिया गया है। जबकि चीनी लड़के रिनक्यू ने दावा किया है कि इसका कद 7 फीट 3 इंच है और इसकी उम्र भी 14 साल है। वाज़ेह रहे कि मज़कूरा लड़के को किसी किस्म की कोई बीमारी भी लाहक नहीं। वो कुदरती तौर पर लंबा तरीन लड़का है। ऑस्ट्रेलिया में उस वक्त लड़की को होशियारी महंगी पड़ गई जब उसने खुद अपनी गाड़ी के नीचे से सांप निकालने की कोशिश की। पुलिस ने खातून को बचा लिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई।
غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یہ واقعہ آسٹریلوی شہر برسبین میں پیش آیا، جہاں خوفناک اژدہے نے خاتون کے ایک پیر کو دبوچ لیا۔ سانپ نے اس انداز سے لڑکی کو جکڑا کہ اسے مدد کے لیے پولیس کو بلانا پڑ گیا۔ رپورٹ کے مطابق لڑکی کو اپنی گاڑی کے نیچے 3 میٹر لمبا اژدہا نظر آیا۔ اس نے نکالنے کی کوشش کی تو سانپ اس کے ایک پیر سے چمٹ گیا۔ اژدہے نے اتنی زور سے خاتون کو دبوچ رکھا تھا کہ خاتون کو شدید تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ بعد ازاں متاثرہ لڑکی نے پولیس کو کال کی، جس پر اہلکار فوری طور پر جائے وقوع پہنچے اور خاتون کو ریسکیو کیا۔ ریسکیو کے بعد کارپیٹ نامی سانپ کو جھاڑیوں میں چھوڑ دیا گیا۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کی شادی کو 20 سال مکمل ہو گئے اور اس خوشی کے موقع پر انہوں نے اپنی بیوی کے لیے خاص پیغام بھی لکھا ہے۔ شاہد آفریدی نے مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر پر ایک پوسٹ شیئر کی، جس میں انہوں نے لکھا کہ آج ہماری ازدواجی زندگی کے 20 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ شاہد آفریدی نے لکھا کہ الحمدللہ مجھے بے حد خیال کرنے والی، سمجھنے والی اور ہمارے بچوں کی بہترین والدہ ثابت ہونے والی شریک حیات ملی ہیں، جس پر بے حد شکر گزار ہوں۔ انہوں نے مزید لکھا کہ آج میں اپنی شادی کی سالگرہ بھول گیا اور اس کے باوجود بھی انہوں نے مجھے معاف کیا اور یہ ان کی بہترین عادتوں میں سے ایک ہے۔ شاہد آفریدی نے اپنی اہلیہ نادیہ آفریدی کو شادی کے 20 سال مکمل ہونے کی مبارکباد دیتے ہوئے خوبصورت تصاویر بھی شیئر کی، جس میں وہ لال گلابوں کا خوبصورت گلدستہ اپنی اہلیہ کو دے رہے ہیں۔ شاہد آفریدی کی اہلیہ نادیہ آفریدی نے ان کی پوسٹ پر جواب دیتے ہوئے کہا، وقت گزرنے کے ساتھ آپ کو چیزوں کی یاد دلانی پڑتی ہے۔ الحمدللہ مجھے خوشی ہے کہ آپ ایک اچھے شوہر اور ایک بہترین دوست ہیں۔ نادیہ آفریدی نے مزید لکھا کہ ایسا شخص جو مجموعی طور پر حیرت انگیز انسان ہے، شادی کی سالگرہ مبارک ہو۔ شاہد آفریدی کی شادی کے 20ویں سالگرہ کے موقع پر پاکستان کرکٹ ٹیم کے متعدد کھلاڑیوں سمیت ان کے مداحوں کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کی خوبرو اداکارہ ثنا جاوید اور گلوکار عمیر جسوال شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ شوبز جوڑی نے اپنی تصویر انسٹاگرام پر جاری کر دی۔ چند ماہ قبل گلوکار عمیر جسوال کی سالگرہ کے موقع پر اداکارہ ثنا جاوید نے انہیں سالگرہ کی مبارکباد دی تھی، جس کے بعد ان کے مداحوں کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ دونوں جلد شادی کرنے والے ہیں۔ تاہم اداکارہ ثنا جاوید اور گلوکار عمیر جسوال کی جانب سے اس بات کی تصدیق نہیں کی گئی تھی کہ وہ شادی کریں گے یا نہیں۔ اب اچانک ثنا جاوید اور عمیر جسوال دونوں کی جانب سے ہی انسٹاگرام اکاؤنٹ پر تصویر شیئر کی گئی ہے۔ ثنا جاوید نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک تصویر شیئر کی، جس میں وہ عمیر جسوال کا ہاتھ تھامے بیٹھی ہوئی ہیں۔ عمیر جسوال نے بھی اپنے اکاؤنٹ پر ثنا جاوید کے ساتھ تصویر شیئر کی ہے اور دونوں نے اپنے کیپشن میں الحمدللہ لکھا ہے۔ عمیر جسوال کے بھائیوں یاسر اور عزیر نے بھی اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹس پر اس خبر کی تصدیق کی ہے۔ ثنا جاوید اور عمیر جسوال کی جانب سے تصویر شیئر کرنے کے بعد سوشل میڈیا پر شوبز انڈسٹری کی شخصیات سمیت ان کے مداحوں کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کی کھلاڑی سنجیدہ اسلام کا اپنی شادی پر منفرد اسٹائل میں کروایا گیا برائڈل شوٹ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ بنگلہ دیش کی ویمن ٹیم کی کھلاڑی سنجیدہ اسلام 16 اکتوبر کو فرسٹ کلاس کرکٹر میم مصدق کے ساتھ شادی کے بندھن میں بندھ گئیں اور اس موقع پر انہوں نے اپنی شادی کا یادگار شوٹ کروایا، جس نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی ہے۔ دنیا بھر میں نئے شادی شدہ جوڑے اپنی شادی کو یادگار بنانے کے لیے مہنگے ترین اور معمول سے ہٹ کر فوٹو شوٹ کروانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ ایسے میں لوکیشن کو بھی اچھی خاصی اہمیت دی جاتی ہے، جبکہ بنگلہ دیش کی کرکٹر سنجیدہ اسلام کی منفرد برائڈل فوٹو شوٹ نے مداحوں کو اچھا خاصا حیران کر دیا ہے۔ بین الاقوامی کرکٹ کونسل کے تصدیق شدہ انسٹاگرام اکاؤنٹ پر شیئر کی گئی سنجیدہ اسلام کے برائڈل شوٹ میں دیکھا گیا ہے۔ سنجیدہ اسلام کے برائڈل شوٹ میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عروسی لباس اور زیورات پہنے سنجیدہ اسلام ایک گراؤنڈ میں موجود ہیں اور ہاتھ میں پھولوں کے بجائے بلہ تھاما ہوا ہے۔ سنجیدہ اسلام دلہن بنے مکمل ایکشن میں نظر آ رہی ہیں، جبکہ سنجیدہ اسلام کے عقب میں کچھ کھلاڑی بھی کرکٹ کھیلتے دیکھے جا سکتے ہیں۔ سنجیدہ اسلام نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر بھی اپنی شادی کی چند تصاویر شیئر کی ہیں، جس میں انہیں ان کے لائف پارٹنر کے ساتھ دیکھا جا سکتا ہے۔ سنجیدہ اسلام نے اپنے اکاؤنٹ پر تصاویر شیئر کرتے ہوئے ساتھ میں کیپشن میں لکھا ہے کہ ایک نئی زندگی کا آغاز۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv اور سبسکرائب کریں ہمارے YouTube چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔